अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ सितारानायाब एंड वेलकम टू माय चैनल मदर्स गाइड। आज की वीडियो उन फीमेल्स के लिए बहुत अहम है जो प्रेगनेंसी की कोशिश कर रही हैं लेकिन वो प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही। अगर आपकी शादी को 2 से 3 साल हो चुके हैं और आप अभी तक प्रेग्नेंट नहीं हुए तो ये वीडियो आपके लिए ही है। इसमें हम आपको बताने वाले हैं कि जब ऐसी सिचुएशन हो तो आपको कौन से टेस्ट करवाने चाहिए और क्या आगे प्रोसेस होता है जो आपको फॉलो करना चाहिए। इनफर्टिलिटी के बारे में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपकी प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही और आपकी एज भी यंग है और आपका 2 से ज़्यादा साल हो चुके हैं तो आपको चाहिए कि अपनी फर्टिलिटी को चेक करवाइए। लेकिन अगर आपकी एज 39 से ऊपर है तो फिर आपको वेट करना चाहिए और ऐसी ट्रीटमेंट कराने से पहले थोड़ी अपनी बॉडी को वक्त देना चाहिए। यंग होने की सूरत में या 2 से 3 साल होने की सूरत में आपको इनफर्टिलिटी के डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत होती है। कोशिश कीजिए ऐसे डॉक्टर के पास ही जाएं जो इसके लिए स्पेशलिस्ट हो। सुनी सुनाई बातों पे यकीन नहीं करना आपने इस मामले में, क्योंकि ये आपकी हेल्थ का मामला है। जब आप डॉक्टर के पास जाती हैं तो वो आपसे कुछ क्वेश्चंस करते हैं। ये क्वेश्चन हम आपसे डिटेल में इसी वीडियो में बताने वाले हैं। सबसे पहले डॉक्टर आपसे मेडिकल हिस्ट्री लेते हैं, यानी कि पूछते हैं कि आपको कोई स्वेयर इलनेस या ऐसा कोई सर्जरी या मसला तो नहीं ज़िंदगी में पहले हुआ, ताकि वो आपके बारे में जान सकें। उसके बाद वो आपसे मेडिकेशंस का सवाल करते हैं कि कोई ऐसी दवाइयाँ जो आप रेगुलर यूज़ कर रही हैं वो कौन सी हैं, क्योंकि कुछ दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जैसे कि स्टीरॉयड वाली दवाइयाँ या और कुछ ऐसी दवाइयाँ जिनके इंग्रेडिएंट्स डेंजरस होते हैं। यूज़ ऑफ ड्रग्स, यानी कि डॉक्टर आपसे पूछते हैं कि आप अल्कोहल तो नहीं ड्रिंक करती, कैफ़ीन तो नहीं ज़्यादा लेती या आप स्मोकर तो नहीं है। ये चीज़ें डॉक्टर आपसे पूछते हैं। एक्सपोजर टू केमिकल्स, यानी कि किसी ऐसी जगह तो आप काम नहीं करती जहाँ पे आपको केमिकल्स का सामना करना पड़ता है या आपको रेडिएशंस का सामना करना पड़ता है। सेक्सुअल हैबिट्स, यानी कि ये जानने की ज़रूरत होती है कि आप कब कब अपने हस्बैंड से मिलती हैं या नहीं मिलती या आपको इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं होती। ये क्वेश्चंस कुछ ऑकवर्ड होते हैं लेकिन आपको डॉक्टर को सही सही बताने की ज़रूरत होती है। चॉइस ऑफ अंडरवियर, अगर आप मेल हैं तो आपसे पूछा जाता है कि आप ज़्यादा टाइट अंडरवियर तो नहीं पहनते, क्योंकि इस सूरत में टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से आपके जो स्पर्म्स हैं वो ठीक से नहीं बन पाते। प्रेगनेंसीज, यानी कि पहले आपको कोई प्रेगनेंसी या अबॉर्शन या ऐसा कोई मसला तो नहीं हो चुका, अगर हुआ है तो उसका आउटकम क्या था। पीरियड्स के बारे में पूछा जाता है कि पिछले पूरे साल में आपके पीरियड्स क्या रेगुलर आते रहे हैं या सेम डेट पे आते रहे हैं या आपकी साइकिल इवन थी या वो इरेगुलर थी। ब्लड फ्लो, यानी कि आपके मेंस्ट्रुएशन में ब्लड का फ्लो आम रूटीन जितना है या ज़्यादा है या उसमें क्लॉटिंग या इस किस्म के सेलुलर डेबरीज तो नहीं मौजूद। बर्थ कंट्रोल, यानी कि अगर आप कोई ऐसी दवाई यूज़ कर रही हैं या आपने बच्चा ना होने के लिए कोई इंजेक्शन लगवा रखा है तो उसके बारे में भी आपको इन्फॉर्मेशन देनी होती है। कंप्लीट ब्लड टेस्ट, यानी कि वो आपका कंप्लीट ब्लड टेस्ट करते हैं जिसमें मुख्तलिफ हार्मोन्स को चेक किया जाता है, जिसमें प्रोलैक्टिन, थायराइड और डिफरेंट तरह के जो आपकी प्रेगनेंसी को लेके चलने वाले हार्मोन्स होते हैं उनको चेक किया जाता है, क्योंकि इनकी मुनासिब मिकदार ही आपको प्रेग्नेंट करने में रोल अदा करती हैं। फिज़िकल एग्जामिनेशंस, जिसमें आपके पैल्विक एरिया का यानी कि कूल्हों के हिस्से का एग्जामिनेशन होता है। इसको इसलिए देखा जाता है कि कहीं आपको कोई इन्फेक्शन तो नहीं मौजूद, जैसे कि गनोरिया या क्लेमाइडिया की तरह की कोई प्रॉब्लम तो नहीं मौजूद या जिनसी तौर पे ट्रांसमिटेड होने वाला कोई इन्फेक्शन तो नहीं मौजूद। इसके बाद अगर आप मेल हैं तो आपका सीमन एनालिसिस होता है, यानी कि चेक किया जाता है कि आपके स्पर्म्स कितने मोटाइल हैं, यानी कितना मूव करते हैं या वो कितने % लाइव हैं और एक्टिव हैं। तो ये कंप्लीट जायज़ा लिया जाता है। बीबीटी चार्टिंग, यानी कि बेसल बॉडी टेम्परेचर, आपके जिस्म का टेम्परेचर चेक किया जाता है और आपको ये बताया जाता है कि कौन से दिनों में आपने ये चेक करना है और चार्ट बनाना है ताकि आपको अपनी ओव्यूलेशन का डे पता चल सके। ओव्यूलेशन के डे पे आपका टेम्परेचर बढ़ जाता है, इसी तरीके से ओव्यूलेशन का पता लगता है। पोस्टकॉइटल टेस्ट, इसमें ये होता है कि आपको अपने हस्बैंड से मिलने दिया जाता है और उसके कुछ घंटों के बाद आपको बुलाया जाता है और आपके सर्विकल एरिया से कुछ सेल्स एग्जामिन के लिए लिए जाते हैं
اور چیک کیا جاتا ہے کہ جو آپ کے سرویکل ایریا میں میوکس ہے وہ اس قابل ہے کہ نہیں کہ وہ سپرم کو لے کے ایگ تک پہنچ سکے۔ اس کے بعد ٹرانس ویجائنل الٹرا ساؤنڈ ہوتا ہے، یعنی کہ بچے دانی کا الٹرا ساؤنڈ کیا جاتا ہے۔ اس میں چیک کیا جاتا ہے کہ آپ کی یوٹرس ٹھیک ہے، اس کا سائز ٹھیک ہے، اس میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے۔ آپ کی رائٹ اور لیفٹ اووری کو ایگزامن کیا جاتا ہے، ان کے سائز دیکھے جاتے ہیں اور یہ چیک کیا جاتا ہے کہ کیا ان میں ایگ بن رہا ہے یا نہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ہسٹیروسالپینوگرام۔ یہ ایک ٹیسٹ ہوتا ہے جسے ٹیوبوگرام بھی کہا جاتا ہے۔ اس میں فلوپین ٹیوبس کو چیک کیا جاتا ہے کہ کیا وہ اوپن ہے یا اس میں کوئی آبسٹرکشن یا رکاوٹ تو نہیں موجود۔ اس کے لیے ایک دوائی کو ڈرل کیا جاتا ہے آپ کی یوٹرس میں اور چیک کیا جاتا ہے کہ کیا یہ فلوپین ٹیوب تک پہنچا ہے یا نہیں۔ اگر پہنچا ہے تو کیا ٹیوبس میں سے پاس ہوا ہے یا نہیں۔ اگر تو ٹیوبس اوپن ہوں تو وہ اس میں سے باہر نکل جاتی ہے، اور اگر ٹیوبس کلوز ہوں تو وہ دوائی آگے ڈرل نہیں ہو پاتی۔ تو اس طریقے سے چیک کیا جاتا ہے کہ آپ کی ٹیوبس اوپن ہیں یا نہیں ہیں۔ اگر تو آپ کی ٹیوبس اوپن نہ ہوں تو پھر ہسٹروسکوپی کی جاتی ہے، جس میں ایک ہسٹروسکوپ کو آپ کے جسم میں داخل کیا جاتا ہے یوٹرس تک سرویکل ایریا کے تھرو۔ اس میں یہ چیک کیا جاتا ہے کہ اندر کیا پرابلم ہے اور آپ کے جسم میں کہاں پہ کون سی پرابلم موجود ہے۔ اس کے بعد اگر آپ کی ٹیوبس کلوز ہوں یا اور کسی قسم کا مسئلہ نظر آ رہا ہو تو لیپروسکوپی بھی کی جاتی ہے۔ اس میں آپ کو چھوٹا سا کٹ دے کر 1 انچ کا اس کے ذریعے کیمرہ داخل کیا جاتا ہے اور اس کے ذریعے آپ کی پرابلم کو ٹھیک کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد انڈومیٹریل بایوپسی کہلاتا ہے ایک ٹیسٹ، وہ کیا جاتا ہے۔ اس میں آپ کے یوٹرس کی انر لائننگ سے چھوٹا سا پیچ یا تھوڑے سے سیلز لیے جاتے ہیں اور ان کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے کہ کیا آپ کے جو یوٹرس کی انر لائننگ ہے وہ اس قابل ہیں کہ نہیں کہ اس پہ ایمبریو امپلانٹ ہو سکے، یعنی کہ بچہ اس کے ساتھ جڑ سکے۔ اس کے علاوہ آپ کے یورین کا کمپلیٹ ٹیسٹ کیا جاتا ہے اور اس میں انفیکشن چیک کیا جاتا ہے کہ کیا آپ کے یورین میں کوئی انفیکشن موجود ہے یا نہیں ہے، اگر ہے تو اس کی کیا ریزن ہے۔ اس کے علاوہ آپ کا گلوکوز ٹالرنس ٹیسٹ چیک کیا جاتا ہے۔ اس میں آپ کو نہار منہ آپ کو گلوکوز دی جاتی ہے اور اس کے بعد آپ کا گلوکوز کا ٹیسٹ ہوتا ہے، یعنی کہ آپ کی شوگر چیک کی جاتی ہے، اور اگر وہ زیادہ ہو تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کو شوگر ہو چکی ہے یا ہونے والی ہے۔ تو یہ جو کاز ہے یہ بھی اکثر عورتوں میں انفرٹیلٹی کا سبب بنتا ہے۔ تو یہ ٹیسٹ بھی ڈاکٹر آپ کو کرواتے ہیں۔ یہ جب سب ٹیسٹ ہو جاتے ہیں تو ڈاکٹر اپنا مشورہ دیتے ہیں، اس میں دوائیاں بھی شامل ہوتی ہیں اور ٹریٹمنٹ بھی شامل ہوتے ہیں۔ یاد رہے کہ ہر عورت کا معاملہ دوسری عورت سے ڈیفرنٹ ہوتا ہے۔ ان ٹیسٹوں کے بعد 85% لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ ان کی پریگننسی کیوں نہیں ہو رہی، اور ڈاکٹر ان کو اس حساب سے ٹریٹمنٹ یا دوائیاں دے دیتے ہیں۔ اگر تو چھوٹی موٹی پرابلم ہو تو 2 سے 3 مہینوں میں پریگننسی ہو جاتی ہے، اور اگر مسئلہ زیادہ ہو تو پھر جیسے فار ایگزامپل ٹیوبس بند ہوں تو ان کو کھولنے کا پروسیس بھی کیا جاتا ہے، یا اگر فائبرائڈ وغیرہ کا کوئی مسئلہ ہو تو ان کو دور کیا جاتا ہے۔ PCOS کا مسئلہ نکلے تو اس کے بارے میں پراپر گائیڈ کیا جاتا ہے اور اس کی دوائیاں دی جاتی ہیں۔ امید ہے کہ میں نے آپ کو وہ تمام ٹیسٹ بتا دیے ہیں جن کے ذریعے جانچ کر کے ڈاکٹر آپ کی انفرٹیلٹی کو چیک کرتے ہیں اور آپ کو فرٹائل بنا دیتے ہیں اور آپ کی پریگننسی ہو جاتی ہے۔ اگر آپ لوگوں کی بھی اولاد اب تک نہیں ہوئی تو مختلف جگہ پہ گھومنے سے بہتر ہے کہ ایک اچھا سا ایسا ڈاکٹر ڈھونڈے جو انفرٹیلٹی کو ڈیل کرتا ہو، اور یہ سارے ٹیسٹ اس سے کروا کر چیک کروائیے اور اپنی پراپر ٹریٹمنٹ کروائیے، اور اللہ پر یقین پورا رکھیے کہ وہ آپ کو اولاد سے ضرور نوازے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو شیئر کیجیے ان فیمیلز تک جن کا ابھی تک بچہ نہیں ہوا، اور اگر آپ چینل پہ نئے آئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کیجیے اور بیل بٹن آئیکن کو بھی پریس کیجیے۔ نئی ویڈیو آنے تک اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔